अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, आज पीडीएम की हुकूमत ने एक चाल चली है। उनकी नज़र में बड़ी शातराना चाल है, लेकिन मेरी नज़र में बड़ी अहमकाना चाल है। और इस चाल से उन्होंने मुल्क को मज़ीद क्राइसिस की तरफ झोंक दिया है। आप ये देखिए कि पिछले 8 माह से तो उन्होंने इस्तीफ़े मंजूर नहीं किए, और अभी अचानक ही जब इमरान खान ने अंदिया दिया कि वो असम्बलियों में वापस जा सकते हैं, तो उन्होंने फिल फौर 35 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर किए, फ़ौरन चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को भिजवाए, और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने भी कोई देर किए बगैर डी नोटिफाई कर दिया। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद बज़ाहिर और नियतन तो यही है कि इमरान खान का रास्ता रोकना है, इलेक्शंस को आगे ले जाना है। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। वो ये रहा है कि मुल्क मज़ीद क्राइसिस में जा रहा है। मुल्क के अंदर महंगाई मज़ीद बढ़ रही है। मुल्क के ऊपर दुनिया का एतमाद मज़ीद कमज़ोर हो रहा है। गरीब मज़ीद पिस रहा है। मुल्क के अंदर अफरा तफरी का रुझान मज़ीद बढ़ रहा है। दहशत गर्दी मज़ीद बढ़ रही है। लेकिन ये इमरान खान को कंट्रोल करने के चक्कर में सब कुछ गंवा रहे हैं। पीडीएम की हुकूमत आई तो इसलिए थी कि वो मुल्क के अंदर महंगाई ख़त्म करेगी, गुड गवर्नेंस देगी। लेकिन उन्होंने आने के बाद किया क्या? आइन को भी इस्तेमाल किया, जमहूरियत को भी इस्तेमाल किया, पार्लियामेंट को भी इस्तेमाल किया, लेकिन अवाम के लिए नहीं, मुल्क के लिए नहीं, अपने केसेस माफ़ कराने के लिए, नैब को ख़त्म करने के लिए, अपनी ज़मानतें लेने के लिए, और इमरान खान को और पीटीआई को फर्दर दबाने के लिए। लेकिन अवाम इमरान खान के साथ खड़े हो गए। अब ये अंदाज़ा करें कि 35 लोगों का इस्तीफ़ा मंजूर किए करने के बाद, उनको डी नोटिफाई किए जाने के बाद कहते हैं हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे उन सीटों के ऊपर, चूँकि आपको शिकस्त नज़र आती है। अगर इलेक्शन नहीं लड़ेंगे तो फिर आपने ये इस्तीफ़े मंजूर किए क्यों? सिर्फ इसलिए कि मुल्क को मज़ीद हिजान की तरफ ले जाना है, मज़ीद अफरा तफरी पैदा करनी है। इस पीडीएम की इस हरकत के बाद मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि इन लोगों को मुल्क से कोई गर्ज नहीं है। मुल्क जाता है जहन्नम में तो जाए, गरीब मरता है तो मरे, महंगाई होती है तो हो, मुल्क दिवालिया होता है तो हो। इनको सिर्फ गर्ज है अपनी सियासत से, अपनी औलादों से, अपने माल से जो इन्होंने मुल्क को लूट के कमाया हुआ है। और मैं तो समझता था कि ये सियासतदान मिलकर मुल्क को इस भंवर से निकालेंगे। जब आर्मी ने ऐलान कर दिया है, ख़ुसूसन नए आर्मी चीफ ने भी सियासत की तरफ मदाखलत नहीं की, बज़ाहिर शायद बाजवा की बाकियात कुछ कर रही हों, लेकिन नए आर्मी चीफ की तरफ से बज़ाहिर कोई ऐसी मदाखलत नज़र नहीं आई। तो ये शायद होश के नाखन लें, लेकिन ये नहीं लेंगे, चूँकि ये पोल्यूटेड हैं। इनके दिल, इनके दिमाग सिर्फ अपनी सियासत से बाहर, अपने मफादात से बाहर, ना मुल्क के लिए सोचते हैं, ना अवाम के लिए सोचते हैं। और ऐसे में इमरान खान ये कोशिश कर रहा है कि वो सिस्टम के अंदर रहकर इनसे इलेक्शंस लेगा और इलेक्शन जीत कर मुल्क में कोई तब्दीली लाएगा। नहीं खान साहब, मुमकिन नहीं है। आप जिस गले सड़े निज़ाम का हिस्सा बनना चाहते हैं, ये निज़ाम आपको दोबारा भी आप आ जाएं, आपको कुछ नहीं करने देगा। इस वक्त इस मुल्क के अंदर जितने ज़मीर मर चुके हैं सियासतदानों के, जितनी इनके अंदर बेहिसी पैदा हो चुकी है और जितनी मुनाफकत पैदा हो चुकी है,
کہ ایک دن کچھ کہتے ہیں دوسرے دن کچھ کہتے ہیں، ان کے قول و فعل میں تضاد ہے۔ ایسے حالات کو دیکھ کر میں تو کہتا ہوں کہ اس ملک میں جب تک کوئی انقلاب نہیں آئے گا، یہ تبدیلی جو ہے ایوولوشنری پروسیس سے نہیں ہوگی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم کا حصہ رہ کر تبدیلی ہوگی؟ نہیں ہوگی۔ ارتقائی عمل سے تبدیلی نہیں ہوگی۔ یہاں ایک انقلاب کی ضرورت ہے، ایسا انقلاب جو ملک کو لوٹنے والوں کو، لوٹ کھسوٹ کرنے والوں کو، لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنے والوں کو اٹھا کر پھینک دے اور عوام کی حکمرانی ہو۔ جب تک اس ملک میں انقلاب نہیں آئے گا کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ تبدیلی وہاں ہوتی ہے جہاں لوگوں کے اندر ضمیر زندہ ہوں، جن کے اندر احساس ہو ملک کا، غریب کا۔ آپ دیکھیں ایک غریب آدمی 5,000 روپے من تو آٹا ہو گیا ہے، اور جس کی تنخواہ 10,000 ہے، 12,000 ہے، وہ کیسے گزارا کرے گا؟ اور آپ کو اس کا احساس نہیں ہے۔ اس لیے نہیں ہے چونکہ آپ نے اربوں کی کرپشن کی ہے، آپ کے بینک بھرے ہیں پیسوں سے، نہ صرف ملک کے اندر بلکہ ملک سے باہر آپ کی جائیدادیں آپ نے بنا رکھی ہیں، اور سفر غریب عوام کر رہے ہیں۔ غریب عوام کو اٹھنا ہوگا اس نظام کے خلاف، اس فسطائیت کے خلاف۔ جب تک عوام اٹھیں گے نہیں، ایک انقلاب لے کر نہیں آئیں گے، اس وقت تک کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے۔ چونکہ جہاں اصول نہ ہوں، جہاں پرنسپل نہ ہوں، جہاں آئین کو بھی اپنے لیے استعمال کیا جائے، قانون سازی بھی ذاتی مفادات کے لیے ہو، فیملیز کی پروٹیکشن کے لیے ہو، اپنی سیاست کے لیے ہو، وہاں کیسے تبدیلی ممکن ہے؟ اگر اوپر والے ایسا کرتے رہیں گے تو عام لوگ جو ہیں، جو ایک ایس ایچ او ہے، ایک ڈی ایس پی ہے، ایک کانسٹیبل ہے، وہ کیوں کرپشن نہیں کرے گا؟ آپ اربوں کی کروڑوں کی کرپشن کریں گے تو وہ لاکھوں کی ہزاروں کی کرے گا، چونکہ اس نے بھی سروائیو کرنا ہے، اور وہی آپ سے سیکھتا ہے۔ آپ یہی سکھاتے آ رہے ہیں۔ ملک ایسے آگے چل سکتا ہے؟ آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ ہندوستان کہہ رہا ہے کہ آپ کٹورا لے کے دنیا میں بھکاری بن گئے، اور پھر بھی آپ کو شرم نہیں آتی، غیرت نہیں آتی؟ آپ مذاق کر رہے ہیں قوم کے ساتھ۔ استعفے منظور کریں، سب کے کریں، الیکشنز کروائیں۔ نہیں الیکشن کرتے تو حکومت کو دے دیں، فوجیوں کو، چونکہ ان کے بوٹوں سے شاید آپ درست ہو جائیں، ورنہ آپ کے اندر کوئی سیاست ویاست نہیں ہے۔ یہ کون سی سیاست ہے کہ آپ جب چاہیں بے ایمانی کریں، جب چاہیں جھوٹ بولیں، جب چاہیں آئین کا غلط استعمال کریں، اخلاقیات کو دفن کر دیں؟ یہ کہاں کی سیاست ہے؟ یہ کوئی سیاست نہیں ہے۔ یہ ہیرا پھیری ہے، یہ بدماشی ہے، یہ گنڈا گردی ہے، یہ بددیانتی ہے، یہ منافقت ہے، یہ جھوٹ ہے۔ اس سے باز آئیں۔ اور پاکستان کے لوگوں، آپ لوگوں کو نکلنا ہوگا، اور جب تک آپ سارے سسٹم کو چینج نہیں کریں گے کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ آپ کی آنے والی نسلیں بھی ایسے ہی روتی رہیں گی جیسے آپ رو رہے ہیں۔ چلیں انشاءاللہ پھر دوستو آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔